बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदन। सूरत हाल ये है कि इलेक्शन कमीशन तो कुछ कर नहीं पा रहा। आज भी वो शिकायत भी आई हैं, इवन हमाद अजहर के हल्के से आया कि उनके कागजात नामजदगी जमा नहीं होने दिए जा रहे। वो पूछा गया जी क्यों नहीं जमा होने दिए जा रहे, उनका जी ऊपर से इजाजत नहीं है या ऊपर से हुक्म आया कि जमा नहीं होने। अब वो ऊपर कहां से आया है किसी को कोई पता नहीं है। जो कागजात नामजदगी उनके वसूल अभी तक नहीं हुए। इसी तरह से और भी हलकों के अंदर है, मिसाल के तौर के ऊपर कोई रहनुमा छुपा हुआ है, वो नहीं चाहता वो गिरफ्तार हो, तो कह रहे नहीं जी गुजरात से खबर आई कि वो लेके आए उसको ताकि पुलिस बाहर जो है वो गिरफ्तार कर सके। आप अंदाजा इस बात से करें कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कारकर्दगी को लेके कि बाकायदा जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान है, उन्होंने आज कहा है कि इलेक्शन कमीशन सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम करने में नाकाम रहा है। और यही बात सुप्रीम कोर्ट बार कह रही है, यही पाकिस्तान बार कह रही है। ह्यूमन राइट्स वालों ने मजीद कहा कि ब्यूरोक्रेटिक अफसरान पीटीआई उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मंजूर नहीं कर रहे। ऐसा इम्तियाजी सलूक इंतखाबी अमल को बैनुल अक़वामी तनाजुर में मुतनाज़ा बना सकता है। सुप्रीम कोर्ट शफाफ इंतखाबात के लिए अमली इक़दामात करे। बैनुल अक़वामी मुबस्सरीन पाकिस्तान में इंतखाबी अमल का बगौर जायजा लें। अब वो सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को यह कहा जाए, वो जिन ब्यूरोक्रेटिक अफसरान की बात करें जो कागजात नामजदगी नहीं ले रहे, वो कहते हैं जी ऊपर से ऑर्डर है, उनको हटाने की जब बात की तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा जमहूरियत को डीरेल कर रहे हैं। और काजी साहब को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने रात को अदालत लगा ली और हुक्म दे के उसके बाद जो है वो फैमिली के साथ बाहर जो जाना था वो गए। अब अदालत खुलने की खबर, चूंकि सबसे ज्यादा जो शिकायत आ रही हैं वो पंजाब के अंदर आ रही हैं, और इतनी शिकायत आ रही हैं कि आज जस्टिस जो बाक़िर नजफी साहब हैं उन्होंने भी बाकायदा ये कहा कि देखें ये सब कुछ जो हो रहा है, इतलात है कि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को कागजात नहीं मिल रहे या उनको कागजात की उस हवाले से ये सारा कुछ है। तो उन्होंने कहा कि अदालत आपके पीछे है, इलेक्शन कमीशन को कहा, लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन कुछ नहीं करना चाहता, अगर वो खुद काम नहीं करना चाहता तो फिर तो ज़ाहिर एक और मामला। उन्होंने बताया कि तमाम जो हुकूमती मशीनरी है वो राइट नो इलेक्शन कमीशन के मातहत है, लेकिन चूंकि इलेक्शन कमीशन खुद शायद किसी और के मातहत है या इलेक्शन कमीशन को कहीं और से इशारा चाहिए होता है तो वो बिल्कुल अलग सूरत हाल की तरफ जाते हैं। अब इस सब मामले को लेके जो उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जमा कराने से रोकने के हवाले से हैं या छीनने की रिपोर्ट्स हैं, और लोग हाई कोर्ट से रुजू कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन को वो दरखास्त देते हैं, इलेक्शन कमीशन कोई कार्रवाई नहीं कर रहा। अब व्हाट्सएप नंबर तो कल आपने दे दिया, अब चूंकि वो हाई कोर्ट से रुजू कर रहे हैं और उनको कह रहे हैं कि खुदा के वास्ते हमारे कागजात तो जमा कराने दो, इलेक्शन लड़ने देना या ना लड़ने देना या कागजात को मुस्तरद कर देना वो बात के मामलात हैं, लेकिन ये तो हमारा आईनी और कानूनी हक है। देखिए रियासत और शहरियों के दरमियान एक आइन नामी चीज होती है, लेकिन हमें पाकिस्तान में ना आइन दिखाई देता है, कोई सरजमीन बेआइन के तस्वुर जो है उसका अमली मुजाहरा आप देख सकते हैं, ना कानून। हर रियासत के हाथ में डंडा जरूर दिखाई देता है। रियासत कहती है कि आइन भूल जाओ, रियासत कहती है कि देखो, वो हमारे जज साहबान कहते हैं हमें नहीं मालूम ये हमें बुनियादी इंसानी हुकूक कहां लेके जाएंगे। हाँ, डंडा चलेगा, डंडे की बुनियाद के ऊपर सब कुछ चलाएंगे। अब कब तक चलाएंगे, कैसे चलाएंगे, क्यों चलाएंगे, इसके पीछे क्या लॉजिक है, ये वो डंडे वाले लोग ही बता सकते हैं। कम से कम अकल इस बात को समझ नहीं पाती। आपकी एक बड़ी तादाद बलूचिस्तान के लोग जिस तरह एहतजाज कर रहे हैं, जिस तरह वो वहां बैठे हुए हैं, मैं इस चीज का कायल हूं। देखें, जबरी गुमशुदगी हो वो किसी का कत्ल कर देने से बड़ा जुर्म है, वो किसी ने कहा था। उसकी वजह क्या है? देखिए, किसी ने जुर्म किया है, अदालत में लेके, कानून में सुकम है, कानून में सुकम दूर करें अदालत के जरिए, लोगों के माओ बहनों के साथ ये ना करें। अब ये वो डंडे वाला जो जोर मैं आपको बता रहा हूं। अब इस सारी सूरत हाल को देखते हुए, चूंकि पंजाब में ये तमाशा ज्यादा लगा हुआ है, तो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने बिल आखिर कोई कदम उठाया। उन्होंने कहा छोड़े हमारी छुट्टियों को, यानी कल, आज तो वो हफ्ते का दिन गुजर गया, इतवार छुट्टी है और 25 दिसंबर की भी फिर छुट्टी होती है। उन्होंने ये कहा है कि लाहौर हाई कोर्ट इन छुट्टियों के दौरान बंद नहीं होगी और लाहौर हाई कोर्ट छुट्टियों के बावजूद खुली रहेगी, लोगों की शिकायत सुनेगी और जिस हद तक मदावा किया जा सकता है उस मदावे को, ज़ाहिर है इसकी कोशिश तो यही है।
جتنا حصہ ڈالا جا سکتا ہے وہ اس میں ڈالنے کی جو کوشش ہے وہ کی جانی ہے۔ اب یہ تو ہو گیا ایک معاملہ۔ دوسرے نمبر کے اوپر میں نے عدالت سے متعلق آپ کو خبر دی تھی کہ عمران خان نے آج سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا ہے اور ان سے یہ کہا ہے جسٹس عامر فاروق صاحب کا یہ جو فیصلہ جو درخواست خارج کی ہے اس کو کالعدم قرار دیں، اور عمران خان الیکشن لڑنا چاہتے ہیں۔ لیکن اب اس درخواست کے اوپر ڈائری نمبر لگا اور اس کے بعد رجسٹرار آفس نے عمران خان کی درخواست کے اوپر نہ صرف وہ اعتراض عائد کیا ہے بلکہ دوسرے لفظوں میں اگر کہا جائے تو سرخ جھنڈی دکھائی ہے اور اپیل کے اوپر اعتراضات کرتے ہوئے اس کو واپس کر دیا۔ رائٹ نو سب سے بڑی خبر یہ ہے۔ اچھا، اس کو واپس کیا کیا گیا ہے؟ یہ کہا گیا جی جو اپیل کے ساتھ ڈاکومنٹس اٹیچ کیے گئے ہیں وہ نامکمل ہیں۔ پھر یہ کہا کہ تمام متعلقہ دستاویزات کے ہمراہ جو ہے وہ اپیل 6 جنوری تک جو ہے وہ دائر کی جا سکتی ہے۔ مطلب بڑا سادہ ہے کہ 6 جنوری تک یہ سب کچھ کیا جائے گا اور تب تک جو ہے وہ کاغذات نامزدگی عمران خان کے مسترد کیے جا چکے ہوں گے اور ان کو الیکشن ریس سے نکالا جا چکا ہوگا، تو ہم تب تک جو سپریم کورٹ ہے اس حوالے سے اس کا انتظار کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور دوسری جانب الیکشن کمیشن نے آج بھی پاکستان تحریک انصاف کو وہ جو انٹرا پارٹی کو کالعدم قرار دیا ہے اور بلے کا نشان واپس لیا ہے اس کی تصدیق شدہ کاپی نہیں دی، اور تحریک انصاف کا جو نمائندہ ہے وہ کئی گھنٹے وہاں پہ بیٹھا رہا۔ کہا گیا کہ آپ چلے جائیں، جب مصدقہ کاپی کے لیے آپ کو بلا لیں گے۔ اب اس سے نقصان کیا ہوا؟ اس سے نقصان یہ ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف نے آج عدالت سے رجوع کرنا تھا اور عدالت میں اس فیصلے کو چیلنج کرنا تھا کہ بلہ ہمارا انتخابی نشان ہے۔ الیکشن کمیشن ایک بلے کا نشان لیا، دوسرا آج انہیں مصدقہ کاپی نہ دے کے ان کا عدالتی آئینی قانونی حق مار لیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب کل اتوار ہے، اتوار بھی چھٹی ہے، سوموار بھی چھٹی ہے، اور اس چھٹی کے دوران اب آپ عدالت سے رجوع نہیں کر سکیں گے۔ تو یوں ایک بار پھر وہ جو اگلی بات ہے، گو کہ آج بیرسٹر گوہر جو ہے جو اب چیئرمین نہیں رہے، وہ کہہ رہے تھے جی ہمیں الیکشن کمیشن کے اس فیصلے سے دکھ ضرور پہنچا ہے اور ان کے مطابق ہمارے پاس پلان بی موجود ہے۔ وہ پلان بی کیا ہے؟ ظاہر ہے جب آپ کو آؤٹ کیا جانا ہے تو آپ کوشش ہی کر سکتے ہیں۔ اچھا، اڈیالہ سے آج بہت بڑی خبر ہے اور کسی بھی وقت اڈیالہ سے وہ آ سکتا ہے، جس طرح 5 اگست کو ہمایوں دلاور صاحب نے توشہ خانہ کے اندر جو کچھ کیا تھا، لگتا یہ ہے کہ ابوالاسناد ذوالقرنین سائفر والے کیس کے اندر وہی کر رہے ہیں۔ چونکہ کل جو سپریم کورٹ نے آبزرویشنز دی ہیں، سپریم کورٹ کا کل کا عمران خان کو جو ضمانت دینے کا معاملہ لگتا ہے وہ بہت دل کے اوپر لگا ہے اور بہت جلدی اب بدلے میں عمران خان کو سزا سنائے جانے کا پلان لگ رہا ہے۔ آج ایک تو انہوں نے کہا کہ ہمیں آدھی رات کو فون کیا تحریک انصاف والوں نے کہا، اور اس کے بعد آپ نے عدالت لگا لی۔ عدالت لگانے کے بعد آپ نے 22 گواہان پیش کر دیے، جس میں آپ نے اعظم خان کا، سیکٹری فلاں فلاں سب کے بیانات ریکارڈ کرنے کے بعد ایون ان کے اوپر جرا کرنے کے لیے تحریک انصاف کے وکلاء موجود نہیں تھے، اور یہ قانون کہتا ہے کہ آپ نے اگر وہ ریکارڈ کرانی ہے تو اس کے لیے مخالف پارٹی کا جو وکیل صفائی ہے وہ موجود ہونا چاہیے، لیکن نہیں تھا۔ اچھا، اس کے بعد اب اطلاعات یہ ہیں کہ لگتا یہ ہے کہ شاید جنوری چڑھنے سے پہلے سائفر کے اندر عمران خان کو سزا سنا۔ دیکھیں سائفر ختم ہو گیا کیس عملی طور پہ، کل سپریم کورٹ نے جس طرح کہا ہے۔ اب یہ سزا سنائی جانی کیوں ہے؟ الیکشن کے لیے، باقی چیزوں کے لیے، پھر ہائی کورٹ تھوڑا ٹائم لگے گا، پھر ہائی کورٹ سے آگے سپریم کورٹ والا جو معاملہ ہے، چونکہ جب تک ہائی کورٹ فیصلہ نہیں کرے گی معاملہ سپریم کورٹ نہیں جائے، ٹیکنیکلی کیس ختم ہو گیا، باقی اب جلد بازی ہے۔ اب اکرام راجہ صاحب کا دعویٰ یہ ہے کہ عمران خان نے آج کی جو سائفر پیشی ہے اس سے واک آؤٹ کر لیا ہے۔ اب ان کے اس واک آؤٹ سے ظاہر ہے جس طرح انہوں نے اس وقت سارا کچھ ہوا تھا توشہ خانہ کے اندر سزا سنائے گی، تو سائفر والا جج بھی بڑی جلدی کے اندر اس پروسیس کو مکمل کرنا چاہتا ہے، لیکن یہ تھوڑے الیکشن کا ارینجمنٹ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کسی طور پہ باہر نہ جان نہیں ہے، جب بھی میرٹ کے اوپر سپریم کورٹ یا کہیں جائے گا 1 منٹ کے بھی یہ ٹک نہیں پائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔